अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ नासिर खान। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है इस बारे में कि बग़ैरत के साथ गैरत करनी कितनी महंगी पड़ती है। मैं आपको इसकी आपको वजह बताता हूँ और इसको पूरी डिटेल के साथ आपको बताता हूँ कि ये क्या सीन होता है। देखिए, ज़िंदगी में कभी भी बग़ैरत आदमी के साथ आप गैरत मत करें। अगर आप बग़ैरत आदमी के साथ अगर गैरत करेंगे ना, तो वो तो है ही बग़ैरत, उसको तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता, इसके बीच में आप भी ख़राब होते हैं। देखें, अभी आप एक आदमी है बग़ैरत है, उसको परवाह ही नहीं है। अगर वो बग़ैरत है ना और आप गैरतमंद हैं, ठीक है, आप उसके साथ गैरत करते हैं, आप अच्छा काम करते हैं, आप मतलब कि उसका ज़िदबाज़ी में करते हैं या जिस तरीके से भी करते हैं, आप अच्छा काम करते हैं। लेकिन वो तो है बग़ैरत, अब उसको क्या परवाह? अब आप उसके साथ 1, 2, 3 पता नहीं क्या से क्या से उसको बेइज़्ज़त करते हैं, उसके साथ पता नहीं उसको क्या से क्या करते हैं, कतल-मतल भी बात हो जाती है, पता नहीं क्या-क्या सीन हो जाता है इस चीज़ में। लेकिन वो गलत होता है। अभी आप गैरतमंद हैं, वेरी गुड, लेकिन थोड़ा-सा आप दिमाग से कमज़ोर भी हैं, जो मेरा लगता है। वजह वजह ये है कि कभी भी बग़ैरत आदमी के साथ गैरत नहीं करनी चाहिए। बग़ैरत आदमी के साथ जिस तरह वो बग़ैरत है ना, अव्वल तो उसको इग्नोर करो। दूसरा, वो जिस तरह की वो झूठ बोलता है, जिस तरह की वो बातें करता है ना, उसी तरह बन जाओ। पहले उससे जान छुड़ाओ कि उससे जान छूटे। दूसरा ये कि जिस तरह वो बातें करता है, जिस तरह वो उसकी जो बेगैरती की जो है, उसके जो तरीक़ेकार है ना, मतलब अगर वो ज़्यादा बग़ैरत है फिर तो नहीं, मतलब हल्का-फुल्का बग़ैरत है ना, तो फिर उसके तरह बग़ैरत बन जाओ। आपकी ज़िंदगी आसान हो जाएगी, आपकी जान छूट जाएगी। फिर आप कहेंगे कि यार मुझे अभी ज़िंदगी में गुज़ारने में मसला नहीं है, मुझे आसानी है। तो यही हल होता है। इन जैसे लोगों के साथ चलने का यही एक बेहतरीन हल होता है कि इन जैसा बन जाओ और अपनी ज़िंदगी आसान करो। याद रखें, ज़रूरी नहीं है बग़ैरत आपका भाई भी हो सकता है, बग़ैरत आपकी बीवी भी हो सकती है, बग़ैरत आपके माँ-बाप भी हो सकते हैं, बग़ैरत कोई भी हो सकता है, ठीक है ना? अब फ़र्ज़ है आपकी बीवी बग़ैरत है, ठीक है ना? अब वो किसी बंदे की आपकी नहीं, किसी बंदे की मतलब कोई बंदा भी है, जनरल बात कर रहा हूँ, कोई बंदा भी है, उसकी बीवी बग़ैरत है, उसको बात-बात पे धमकियाँ देती है। मैं जो है ना घर छोड़ के चली जाऊँगी, मैं माँ के घर चली जाऊँगी, मेरे भाई आपको मारेंगे, ये होगा, वो होगा। इस तरह के भी लोग कितने ख़ामोन हैं जो अपनी बीवी से डर के बस चुप करके ज़िंदगी गुज़ारते हैं। बोलो भई, करो, क्या कर लोगी? साफ बोलो, जो करना है करो, कुछ भी नहीं होगा। वो आपको आपके मारेंगे, वो आपको जो करेंगे। इतनी-इतनी बातों से भी ख़ामोन जो है ना डर जाते हैं, बस ठीक है यार, ये हमारी इज़्ज़त है। ये कौन-सी इज़्ज़त आ गई? पर्दा है, पर्दे में रहे, इज़्ज़त बची रहे। ओ भाईजान, इज़्ज़त होती है ना, तो तब बची होती है। अभी इसमें कौन-सी इज़्ज़त है? एक औरत ने अपने ख़ावंद को डरा के रखा हुआ है और ख़ावंद कह रहा है यार मेरी इज़्ज़त है। ये कौन-सी इज़्ज़त है? ये तो एक गुलामी वाली ज़िंदगी है। आप बीवी के वो कहते हैं ना पंजाबी बीवी के थल्ले लगे हुए हैं। ये तो वाला साहब हो गया है कि आप तो बीवी के जो है ना बस वो पाँव चाट रहे हैं, इस तरह की गंदी ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं और दावा कर रहे हैं कि ये बहुत अच्छी ज़िंदगी गुज़ार रहा हूँ, तो ये ज़िंदगी भी तो नहीं होती। ज़िंदगी ये भी तो नहीं होती ना। थोड़ा-सा ख़्याल किया करें, थोड़ा-सा जो है ना, थोड़ा-सा इंसान को चाहिए कि वो थोड़ा-सा अपनी गलत वाली ज़िंदगी गुज़ारे, अपनी जो है ना अच्छी ज़िंदगी गुज़ारे। तो ये जो है ना बाज़ मर्द जो है ना बस बीवी से बस ज़रा-ज़रा सी बात पे डर जाते हैं। आप खुल के सामने आओ, आप बोलो भई क्या मसला है? क्या है? मैं हूँ। आप क्या बीवी को बोलो, कसम से बीवी को आप बोलो, आप क्या कर लोगी मेरा? 3 लफ्ज़ ना बोलो, इससे एहतियात करो। ये आप ना बोलो, ये नहीं बोलने चाहिए, ये काटो, ये मर्दानगी नहीं होती। बस 3 लफ्ज़ बोल के अपनी जान छुड़ा ली, ये मर्दानगी नहीं होती। इस 3 लफ्ज़ों से अपनी जान बचाओ, बिल्कुल जान बचाओ। अगर तुम्हें सही मार भी पड़ती है, घर में आके आपको वो लोग आपकी बीवी की मार के भी जाते हैं ना, फिर भी इन 3 लफ्ज़ों से जान बचाओ। लेकिन उसके अलावा उसको बोलो, उसको आज़ाद करो। आप क्या करती क्या क्या कर लोगी? करो मेरा। आज एक बात बोलेगी, कल दूसरी बात बोलेगी, परसों तीसरी बात बोलेगी। इस तरह करते-करते आप एक डरी हुई ज़िंदगी गुज़ारोगे और इस ज़िंदगी का कोई मकसद नहीं होगा। एक बेफुज़ूल किस्म की ज़िंदगी गुज़ारोगे। अब तीसरी कैटेगरी में आ गया आपका भाई। आपका भाई फ़र्ज़ करें बग़ैरत है, किसी का भाई भी फ़र्ज़ करें बग़ैरत है। अब वो छोटा है या बड़ा है, अब उधर भी जो है ना बंदा कहता है यार लोग सुनेंगे, तो लोग ये कहेंगे लोग आप हक़ को हक़ और सच को सच कहो। जब आप हक़ को हक़ और सच को सच कहेंगे ना, तो आपको ज़िंदगी जो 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 मेरी बात सुनें, जो मुसीबत आपकी आज नहीं बनेगी ना, वो 5 साल बाद बनेगी, 10 साल बाद बनेगी, 15 साल बाद बनेगी, बनेगी।
اب یہ نہ کہیں کہ یہ مصیبت ساری زندگی، ایک کام گھر کے اندر غلط ہو رہا ہے، ایک کام غلط ہی ہو رہا ہے، آپ کا بھائی ہے وہ اس کے اندر وہ نہیں ہے، بس وہ دماغ ہے جو ہے نا بس وہ نہیں سمجھتا، وہ نہیں ہے کہ آپ وہ بغیرتی کی وجہ سے کر رہا ہے، لیکن وہ جس لوگوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے یا اس کی جو ایک سوچ بن گئی ہے اس سوچ کے مطابق وہ آگے چلتا ہے، اس کو نہیں لگتا کہ یہ کام میں کر رہا ہوں میں یہ غلط کر رہا ہوں، لیکن وہ کرتا ہے، اس کو نہیں پتہ چلتا۔ تو اب آپ حق کو حق، سچ کو سچ بولیں، آپ کو زندگی گزارنے میں آسانی ہوگی۔ آپ صفا اپنے بھائی کو بولیں گے بھائی آپ یہ کام کریں یہ غلط ہے، میں اس کام کو نہیں مانتا، میں اس کام کو نہیں مانتا، آپ یہ کام کر رہے ہیں غلط کر رہے ہیں، کیوں کر رہے ہیں؟ دیکھیں آپ کو کتنی آسانی ہوگی زندگی گزارنے میں۔ لیکن لوگوں نے آج یہ برداشت کرو، کل وہ بھی برداشت کرو، یہ بھی برداشت کرو، یہ بھی کدھر سے پھر نہ آئی یہ بلڈ پریشر کی بیماری، کدھر سے نہ آئی یہ پھر شوگر کی بیماری، کیوں نہ آئے؟ وہ تو اندر اتنا کچھ پڑا ہوا ہے، مٹیریل کچرا، اتنا کچرا اندر پڑا ہوا ہے، تو اس طرح کی بیماریاں پھر کیوں نہ آئیں؟ کیوں نہ یہ لوگ کس طرح سے لوگ 60 سال سے اوپر جائیں، 60 سال تک بھی جاتے ہیں، وہ بھی جب مہینہ بس 30 35 میں پہنچتے ہیں بلڈ پریشر شوگر جیسی بیماری، تو وہ ایسے تھکی ہوئی زندگی گزارتے ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ 60 سال تک کلیئر کٹ، نہیں، 35 40 میں لگ جاتی ہیں بیماریاں۔ کیوں؟ اندر کچرا ہے، دماغ میں کچرا ہے، دل میں کچرا ہے، زبان پہ کچرا ہے، ہر طرف کچرا ہی کچرا ہے، کچرا سننے کی عادت ہو گئی ہے۔ اور پھر وہ وجہ کیا ہے؟ وہ بغیرتی ہے، وہ بھی ایک لحاظ کی بغیرتی ہو گئی۔ جب آپ سچ کو سچ اور سچ کو سچ اور جھوٹ کو جھوٹ نہیں کہہ سکتے تو ظاہر ہے پھر آپ کمزور ہے، آپ کمزور ہے نا۔ نماز پڑھتا ہے انسان، نماز میں قرآن میں اس میں بھی یہی چیز آتی ہے کہ بھئی آپ حق کو حق اور سچ کو سچ کہو نہیں تو دل میں سوچو، دماغ میں رکھو کہ بھئی یہ صحیح ہے یہ غلط ہے، لیکن ہم لوگ رکھتے ہی نہیں ہیں، ہم بس ایک کام غلط ہو رہا ہے اور بڑے دعوے کے ساتھ کہتے ہیں کہ نہیں بھائی یہ کام تو بہت اچھا ہے، یہ کام تو بہت اچھا ہے، ہم اس کام کو بڑا اچھا مانتے ہیں۔ سمپل سی ایک مثال لے لیں، چھوٹی سی ایسے شادی، ابھی ہم کہتے ہیں میں نے بھائی کی شادی پہ میں نے اتنا خرچہ کیا ہے، میرے بھائی کی شادی پہ بڑے فخر سے کہتے ہیں، یہ غلط۔ کمزور سے کمزور آدمی بھی جو اچھی شادی کرتا ہے 5 6 لاکھ روپے لگا دیتا ہے شادی پہ، اس کو بولو سادگی سے شادی کرو یار، اسلام میں یار کیونکہ بس ماحول بن گیا ساری طرف، یہ ماحول ہی یہی ہے نا۔ اب ایک دم سے نکل کے اس میں جو ہے نا، تو اسی طرح یہ جو ایک بغیرتی کا جو لفظ میں نے استعمال کیا ہے جو، لیکن میں کوشش کرتا ہوں کہ اس طرح کی سخت ویڈیو نہ بناؤں، بڑے سچ بڑا کڑوا ہوتا ہے، بندے کو بڑی تکلیف ہوتی ہے سنتا ہے، لیکن یہ ماننا پڑتا ہے، اس کے بعد زندگی آسان ہوتی ہے۔ جب انسان اس طرح کی چیزیں سنتا ہے نا اس کے بعد اس کے ذہن میں یہ باتیں آتی ہیں تو اس کے بعد پھر اس کی زندگی آسان بھی ہوتی ہے، اتنی مشکل نہیں ہوتی۔ تو یہ چیزیں بھی بڑی اہم ہوتی ہیں، ان چیزوں کا بڑا خیال کرنا چاہیے۔ تو اکثر میں آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے، وہ میرا ٹاپک وہ دوسرا تھا کہ غیرت اور بغیرت، غیرت مند آدمی کبھی بھی بغیرت آدمی کے ساتھ غیرت نہ کرے، اس کے ساتھ ویسا بن جائے جیسا وہ ہے۔ 4 ہفتے بنے، 5 ہفتے کو وہ ٹھیک ٹھاک ہو گیا، سوتر میں آ گیا ہوگا، سوتر میں آتے ہیں اچھے لوگ، سوتر میں آتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو اس چیز کا بہت خیال کیا کریں، بڑا احتیاط کیا کریں، یہ آپ کی زندگی خراب کرتے ہیں، آپ کی زندگی کو کمزور کرتے ہیں، آپ کو بلڈ پریشر جیسی بیماری بھی لگاتے ہیں، آپ کو شوگر جیسی بیماری لگاتے ہیں، آپ کے دل کو بیماری لگ جاتی ہے، آپ کی زندگی کم ہو جاتی ہے۔ تو یہ چیز بڑی اہم ہوتی ہے، بعض لوگ نہیں سمجھتے، وہ یہ باتیں وہ سن کے کہتے ہیں نہیں یار ایسا تو نہیں ہوتا، ایسا ہی ہوتا ہے سر، میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں ایسا ہی ہوتا ہے۔ آپ یقین کریں ایک مہینہ سچ اور حق کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، آپ کہیں کہ میں یہ چیز نہیں مانتا، مجھے یہ طریقہ کار مجھے پسند ہے ہی نہیں، یہ چیز میں مانتا ہی نہیں، لیکن آپ کو بھی اتنا علم ہونا چاہیے کہ یہ جو ہو رہا ہے یہ غلط ہے، یہ نہیں آپ کو علم بھی نہیں ہے اور آپ بھی جو ہے نا بس آگے سے پڑھ گئے، نہیں، آپ کو اتنا پتہ ہونا چاہیے جو گھر کے اندر ہو رہا ہے یہ غلط ہے، اتنا تو آپ کو علم ہونا چاہیے، ٹھیک ہے نا۔ یہ بھی بہت ضروری ہے، یہ نا آپ کو علم نہ ہو اور آپ نے بھی اور مسئلے کھڑے کر دو، تو یہ چیز بھی آپ کے اندر ہونی چاہیے، آپ کو علم ہونا چاہیے۔ ضروری نہیں ہے یہ کہ بات آپ یہ گھر میں کہیں یا خاندان میں کہیں یا جو ہے نا باہر اپنے کاروباری شخصیت سے کہیں، جس سے بھی کہیں، لیکن آپ کو اس کا علم ہونا چاہیے کہ ہاں بھائی یہ میں بات کر رہا ہوں، یہ بندے میں 4 بندوں کے سامنے یہ بات کروں گا تو یہ بات میری صحیح ہے، یہ علم بھی بہت ضروری ہوتا ہے۔ اور یقین کیجئے جب انسان اپنی مرضی کی زندگی گزارتا ہے نا، زندگی گزارنے کا بڑا مزہ ہوتا ہے، بڑا سکون ہوتا ہے۔ اپنے ناظرین ناصر خان کو
اجازت دیجیے، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔